अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का जो लफ्ज़ है वो अरबी के हरूफ तहज्जी क़ा, वाव और मीम से है। आपको याद होगा ये लफ्ज़ हमने पहले भी देखा था जब हमने मुस्तक़ीमुन किया था, मुस्तक़ीमुन किया था। अगर ना हो तो उसको दोबारा जाके उस वीडियो को देख लें जहाँ पे हमने मुस्तक़ीम बनाया था लफ्ज़। तो आज हम देखते हैं कि कावामा जो है इसके अंदर चूँकि वाव हरफ इल्लत है, तो ये जब हम इसके ऊपर लगाते हैं हरकत, तो पहला जो लफ्ज़ माजी का बनता है वो है क़ामा। क़ामा का मतलब होगा वो खड़ा हुआ, खड़ा हुआ। इससे बहुत सारे अल्फाज बन सकते हैं। इससे जो फ़ेल मुज़ारे इसी फ़ेल माजी में चला जा सकता है, तो फ़ेल माजी की गर्दान पूरी इससे बन सकती है। फ़ेल माजी की गर्दान, फ़ेल माजी की गर्दान में क्या होगा कि जो क़ामा है वो एक आदमी खड़ा हुआ। तो इसके अगर हमने दो बनाना हो तो इसके आगे अलफ लगा दें, क़ामा, फिर क़ामू, फिर क़ामत, क़ामता, क़मना, क़मतुमा, क़मता, क़मतुमा, क़मतुम, क़मती, क़मतुमा, क़मतुन्ना, क़मतु, क़मना। तो ये अगर अभी आपको नहीं भी याद हो तो कोई मसला नहीं है, लेकिन याद रखें क़ामा का मतलब है वो खड़ा हुआ। अब इससे जब मुज़ारे बनाते हैं तो ये बन जाएगा यक़वमु, यक़वमु। अब ये क्या चाहता है, वाव है तो ये चाहता है इससे पीछे पेश होनी चाहिए, तो ये बनता है यक़ूमु। ये आपने बहुत सारे लफ्ज़ पढ़े होंगे, कामा यक़ूमु। तो यक़ूमु का मतलब होगा वो खड़ा होता है या वो खड़ा होगा। इससे फ़ेल मुज़ारे की गर्दान बन सकती है। तो पहले हमने बनाई यहाँ पे क़ामा से फ़ेल माजी की गर्दान, और यहाँ पे हम क्या बना सकते हैं, यक़ूमा से फ़ेल मुज़ारे की गर्दान। ठीक है, तो ये कामा से है। एक चीज़ जो मैं काफ़ी अर्से से चाह रहा था कि हम डिस्कस करते, वो ये है कि फ़ेल माजी के अंदर ही कुछ तब्दीलियाँ करके उसका मतलब बदला जा सकता है। कैसे, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि अगर हम इसके शुरू में अलफ लगा दें तो ये बन जाएगा अक़ामा। तो अक़ामा का मतलब ये बनेगा कि उसने खड़ा किया या उसने कायम किया। अब ये वाली ज़मीर ये वाला जो लफ्ज़ है फ़ेल, ये अभी फ़ेल माजी ही है, फ़ेल माजी ही है, और ये फ़ेल माजी में ज़मीर इसके अंदर हुआ ही है। यानी हमने इसके अंदर सिर्फ लफ्ज़ कितना तब्दील किया, इतना कि इसके शुरू में लगा दिया, तो ये 3 की बजाय 4 हरफी लफ्ज़ बन गया। हमने कहा था कि आम तौर पे 3 हरफी लफ्ज़ होते हैं, लेकिन उनसे 4 हरफी लफ्ज़ बनाए जा सकते हैं। तो ये 4 हरफी लफ्ज़ बन गया, और इसका मतलब हो गया कि उसका जो असर था, यानी उसने खुद खड़ा होने की बजाय उसने किसी चीज़ के ऊपर असर किया, तो वो खुद उसने इसको खड़ा किया। अब अगर हम इसके शुरू में सीन और ते लगा दें, इस्तकामा बन जाएगा, इस्तकामा। और इस्तकामा का मतलब होता है कि खड़ा करना चाहना, यानी कायम करना चाहना। किसी चीज़ का जो ख्वाहिश होती है कि ये चीज़ हो जाए, उसको इस्तकामा कहते हैं। तो इस्तकामत का मतलब ये होगा कि आप किसी चीज़ के ऊपर सब्र, खड़ा होना चाहते हैं, आप सब्र करना चाहते हैं। इसीलिए इस्तकामत का मतलब ये होता है कि आप सब्र, जो मुश्किल हालात होते हैं उसमें आप चाहते हैं कि आप उसका मुकाबला कर सकें, उसके ऊपर खड़े हो सकें, इसको कायम कर सकें। तो जो अकामा है लफ्ज़,
اس کا ہر کسی کا پھر اپنا مضارع ہوگا. یہ استقامہ کا مطلب اگر اس نے استقامت چاہی، اس نے کھڑا ہونا چاہا یا اس نے صبر کرنا چاہا. اور جب ہم نے قامہ سے قامہ بنایا تھا تو اس کا اپنا فعل مضارع ہوگا. اس کا مضارع کیا ہوگا؟ اس کا مضارع ہوگا یقیمو. اب اقامہ کا اپنا فعل ماضی کی بھی گردان بن سکتی ہے. فعل ماضی کی گردان بالکل اسی طرح سے بنے گی. اقامہ، قامہ، اقامو. آپ نے قرآن پاک میں کافی پڑھا ہوگا لفظ اقامو. وہ سب کھڑے ہوئے، ان سب نے کھڑا کیا، اقامو، ان سب نے قائم کیا یا کھڑا کیا. اور یقیمو، وہ قائم کرتے ہیں، وہ قائم کرتے ہیں. اب یقیمو فعل مضارع ہے، تو فعل مضارع سے ہم کیا بنا سکتے ہیں؟ اس کی پوری گردان بنا سکتے ہیں. تو یقیمو کی جگہ پہ اگر آپ لگا دیں نون تو یہ بن جائے گا نقیمو، ہم کھڑی کرتے ہیں. اسی طرح سے اگر آپ اس میں لگا دو تو تا لگا دیں تو یہ بن جائے گا تقیمو، تم کھڑا کرتے ہو. اور اس طرح سے الف لگا دیں تو اقیمو، ہم کھڑا کرتے ہیں، میں کھڑا کرتا ہوں. اقیمو، تو یقیمو، تقیمو، اقیمو اور نقیمو، تو یہ سارے اس سے تبدیل ہو سکتے ہیں. اگر آپ نے اس کو مضارع اس کی آپ نے بنانی ہو تثنیہ اور جمع تو وہ کیسے بنائیں گے؟ تو ہم اس کے اقامہ سے یقیمو، تو یقیمو، مانی آسان ہے کیونکہ ہم اسی طرح سے کرتے ہیں، آخر پہ یہ لگا دیتے ہیں. اور اس کی جب جمع بنائیں گے تو یقیمونا. ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب ہے وہ ایک شخص کھڑا کرتا ہے، وہ دونوں شخص کھڑے کرتے ہیں، وہ سب کھڑے کرتے ہیں. یقیمون. اسی طرح سے آپ اس سے تا سے بنائیں تو یہ بن جائے گا، تا سے بنے گا تقیمو، تقیمو. اور تقیمانی اور تقیمونا. نون سے کریں گے تو نقیمو، الف سے پہلے کریں گے اقیمو، اور نون سے کریں گے نقیمو. تو یہ فعل مضارع کے ہمارے 8 سیغے بن گئے. 6 سیغے جو ہیں بھی ان کو ہم نہیں کر رہے کیونکہ تھوڑے سے مشکل ہیں، وہ کسی وقت پہ آئے گا تو انشاءاللہ وہ بھی کریں گے. تو یقیمونا ہمارا ایک لفظ ہے، تو اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ قائم کرتے ہیں. اب قائم کرتے ہیں اور وہ کھڑے ہوتے ہیں، اس میں کیا فرق ہوگا؟ تو قائم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یقیمون الصلاۃ، وہ نماز قائم کرتے ہیں. اب نماز جو ہے ایک اہم رکن ہے اسلام کا، اور قائم کرنے کا مطلب یہ ہوگا کہ اس کو ایک خاص عزت دیتے ہیں، اس کو ایک خاص مقام دیتے ہیں معاشرے کے اندر. نہ صرف خود نماز پڑھتے ہیں بلکہ اس کو دوسروں کو اس کی تلقین بھی کرتے ہیں. کوشش کرتے ہیں کہ مسجدیں آباد ہوں، مسجدوں میں باجماعت نماز ہو، اور معاشرے کے اندر سارے لوگ جو ہیں اس اہم رکن کو، اسلام کا جو اہم رکن اس کو قائم کریں. اس کی ایک اور بھی وجہ ہو سکتی ہے تشریح، وہ یہ ہو سکتی ہے کہ اپنے سارے کاموں میں اس کام کو ترجیح دیتے ہیں. یعنی اگر آپ کا نماز کا وقت ہو گیا ہے تو اقام الصلاۃ کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ نے باقی سارے کام چھوڑ دیے ہیں اور اس نماز کے لیے آپ چلے گئے ہیں، تو یہ اقام الصلاۃ ہوگا. اس سے بہت سارے الفاظ بنتے ہیں. قوم ایک لفظ بنتا ہے، قوم. اور قوم کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک ایسی لوگوں کی جماعت جو کسی ایک نظریے کے اوپر کھڑی ہو جاتی ہے، اس کو قوم کہتے ہیں. تو قوم جو ہوتی ہے وہ ایک نظریے سے جڑی ہوئی ہوتی ہے. تو تمام لوگ جو ہوں گے اگر ان کا ایک جیسا نظریہ ہوگا، جیسے اسلام اگر کسی کا نظریہ حیات ہے تو ایسی قوم کو مسلمان قوم کہیں گے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.